बच्चा पैदा करने के लिए अम्मा ने मेरी शादी एक गरीब लड़की से करवाई और शर्त रखी कि डिलीवरी के फौरन बाद मैं इसे तलाक देकर बच्चा अपनी पहली बीवी को दूंगा क्योंकि पहली बीवी अमीर और साहिबे जायदाद थी। मैंने अम्मा की फर्माबरदारी में अपनी गरीब बीवी को बच्चा होते ही घर से निकाल दिया। वो रोती हुई चली गई, मगर अभी आधी रात ही गुजरी थी कि मेरी शादी को 3 साल गुजर चुके थे, मगर अभी तक मैं औलाद की नेमत से महरूम था। जबकि मेरी माँ शिद्दत से मेरी औलाद की ख्वाहिशमंद थी, क्योंकि मैं अपनी माँ का अकलौता बेटा था। भला आखिर बहुत ज़्यादा सोच विचार के बाद अम्मा ने एक हाल निकाला। उन्होंने सोचा कि वो मेरी शादी किसी गरीब लड़की से करवा दे और फिर बच्चा पैदा होते ही हम इस लड़की को फारग करके बच्चा पहली बीवी के सुपुर्द कर दें। मेरी पहली बीवी बहुत अमीर थी। मुझे अपनी माँ की ये बात बहुत अजीब तो लगी थी, मगर मैं खामोश रहा, क्योंकि मैं अपनी माँ का फर्माबरदार बेटा था और हमेशा अपनी माँ के इशारों पे चला था। फिर माँ ने मेरी पहली बीवी को इस बात के लिए राजी किया। इसकी हामी भरते ही अम्मा ने इंतहाई गरीब लड़की का इंतखाब किया, ताकि बाद में कोई मसला पैदा ना हो। रिश्ता तय होते ही अम्मा ने सादगी से मेरा निकाह गरीब लड़की से करवा दिया। मेरी दूसरी बीवी इंतहाई मासूम और सादा मिजाज लड़की थी। शादी के बाद इसने मेरे करीब आने की और मेरे दिल में अपनी जगह बनाने की बहुत कोशिश की, मगर मैंने इसकी हर पेशकदमी नाकाम बनाई, क्योंकि ये बात पहले से तय थी कि बच्चे की पैदाइश के फौरन बाद मैंने इसे तलाक देनी थी। ऐसे में इससे दिल लगाने का कोई फायदा नहीं था। मैं इसके साथ बहुत लिए दिए अंदाज में रहता था और वो मेरे रवैये से उलझती और परेशान होती रहती, मगर कभी उफ तक नहीं की। इसे यही लगा था कि शायद गरीब घराने की लड़की होने की वजह से वो मेरे दिल को नहीं बहा रही। जबकि हम बाप बेटे को शादी होते ही बस एक ही पल का इंतजार था कि कब नूर हमें माँ बनने की खुशखबरी देती है। फिर जल्दी अल्लाह ने हमारी सुन ली और डॉक्टर ने नूर को माँ बनने की नवेद सुना दी। ये सुनना था कि मेरी माँ की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। मैं भी औलाद का सुनकर अपने दिल में अनोखे एहसास महसूस कर रहा था। मेरी दूसरी बीवी को लग रहा था शायद बच्चे को सुनकर मैं इसके करीब नरमी से पेश आऊंगा और इसके करीब हो जाऊंगा, मगर ऐसा नहीं हुआ। मैंने खुद को कामों में जानबूझकर मसरूफ कर लिया था, ताकि इसे शक न हो कि मैं अब भी इसे दिल में जगह नहीं देना चाहता। फिर हमने बहुत बेचैनी से 9 महीने तक बच्चे का इंतजार किया। भला आखिर वो दिन आ ही गया जब नूर ने मेरे खूबसूरत से बच्चे को जन्म दिया। हम अस्पताल से माँ बच्चे को घर ले आए। फिर जैसे ही बच्चा मैंने माँ की गोद में लिया, माँ ने फौरन हुक्म सादर किया कि तुम जाकर नूर को फारग करो और इसे इस घर से चलता करो। अब इसका इस घर में कोई काम नहीं और ये बच्चा सारा के हवाले कर दो। माँ की बात सुनकर मैं एक पल को मेरे दिल में कुछ हुआ था। जो भी हो, वो लड़की अभी इतनी तकलीफ झेल कर आई थी और कमजोरी से न ढाल पड़ी थी। मैंने हकलाते हुए अपनी माँ को कहा कि अभी से, मगर माँ अभी तो वो बहुत नढाल है। क्या हो कि अगर हम इसे कुछ दिन इस घर में रुकने दें? मेरी बात सुनकर मेरी माँ ने मुझे बहुत अजीब नजरों से देखा और बोली, तुम्हें इसकी फिक्र करने की जरूरत नहीं। अगर तुमने इसे घर में रखने की बात की तो सारा बिगड़ जाएगी और ये हमारे हक में बेहतर नहीं होगा। जैसा मैं कह रही हूँ वैसा ही करो। नूर को तलाक दो। अपनी माँ के घर जाकर वो रेस्ट कर लेगी और अगर ज्यादा एहसास हो रहा है तो चंद पैसे इसे थमा देना। वहां जाकर वो अपनी अच्छी खुराक का ध्यान भी रख लेगी। माँ का सर्द लहजा और तेज नजरें मुझे बुखला रही थी। मैंने मजीद कोई बहस नहीं की और बच्चा सारा के हवाले करके नूर के पास आ गया और बोला, तुम यहाँ से चली जाओ, हमें अब तुम्हारी जरूरत नहीं है। मेरी बात सुनकर इसके चेहरे पर हैरत और तकलीफ नजर आई। वो बेयकीनी से मेरा मुंह देखने लगी, फिर कमजोर लहजे में बोली, मगर मैं कैसे? और मेरा बच्चा? वो तो अभी। मैंने इसकी बात काट दी और बोला, तुम्हें बच्चे की फिक्र करने की जरूरत नहीं, वो अब हमारे पास ही रहेगा। हमने सिर्फ बच्चे के लिए ही शादी की थी। तुम ये पैसे लो और यहाँ से फौरन चली जाओ। ये कहते हुए मैंने अपनी जेब से पैसे निकाल कर इसे थमा दिए और फौरन रुख मोड़ कर खड़ा हो गया। इसके चेहरे पे मौजूद तकलीफ को मैंने जानबूझकर नजरअंदाज किया था, ताकि मेरा दिल सख्त रहे। मैं जानता था कि मेरी माँ अपने फैसले से 1 इंच पीछे नहीं हटेगी। और सारा, इसने भी तो सिर्फ इसी शर्त पर दूसरी बीवी कबूल की थी। और फिर मेरी दूसरी बीवी रोते धोते इस घर से चली गई। रात का वक्त था और बाहर तेज बारिश हो रही थी।
مگر میں نے اس بات کی بھی پرواہ نہیں کی تھی۔ اس کے جاتے ہی میں سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ وہاں بیٹھے بیٹھے آدھی رات بیت چکی تھی، مگر میری آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ ابھی آدھی رات ہی ہوئی تھی کہ اچانک وہ ہوا جس نے میرے ہوش اڑا کر رکھ دیے، کیونکہ میں اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھا اور ابھی کالج کا اسٹوڈنٹ تھا جب میرے باپ کا کریش لینڈنگ میں انتقال ہو گیا۔ میرے بابا پائلٹ تھے۔ ان کی زندگی ہمارے گھر میں پیسے کی ریل پین تھی۔ بابا نے ہمیں کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دی۔ ہم نے بہت عیش کی زندگی گزاری تھی، مگر بابا کے انتقال کے بعد سب کچھ بدل کر رہ گیا۔ ہم غریب تو نہیں ہوئے، مگر میری اعلیٰ تعلیم اور گھر کے انظام بہتر طریقے سے چلانے کے لیے بہت سی خواہشات کا گلا گھونٹنا پڑا تھا۔ ان سب نے میری ماں کو عجیب چڑچڑا اور بد مزاج بنا دیا تھا۔ گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ ان کی خواہشات بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ اپنی عیش بھری زندگی سے محروم ہونے پر بہت تل ملائی ہوئی تھی۔ انہیں گزارے کی زندگی گزارنا بالکل بھی پسند نہیں آ رہا تھا اور انہوں نے سب کچھ برداشت کیا۔ مجھے بہترین تعلیم دلوائی، میرے سارے فرض پورے کرنے کے لیے انہوں نے اپنی بہت سی خواہشات کا گلا گھونٹا۔ میں نے کئی بار اس تکلیف دہ مراحل سے گزرتے ہوئے دیکھا تھا۔ میں اپنی ماں کی عیش بھری زندگی کا آنکھوں دیکھا گواہ تھا اور یہ بھی جانتا تھا کہ یہ مجبوری کی زندگی انہیں بہت تکلیف دے رہی تھی، مگر میری خاطر وہ سب سہنے پر مجبور تھی۔ یہی وجہ تھی کہ میرے دل میں اپنی ماں کی عزت بے تحاشا مجھے چھوڑ کر اپنے میکے جا سکتی تھی اور کسی امیر سے شادی کر کے اپنی زندگی سرے سے شروع کر سکتی تھی۔ یہ مشورے کئی بار میری نانی نے ماں کو دیے تھے، مگر انہوں نے اپنی خواہشات پر اپنی اولاد کو ترجیح دی۔ اس سب سے میرے دل میں ان کا مرتبہ بہت بڑھ گیا۔ بلا شبہ وہ عظیم ماں تھی۔ مشکل وقت میں صرف کوشش نہیں کی، اپنا آپ بنا دیا۔ اب ماں کی زندگی کو کہ کبھی بھی اپنی ماں کا دل نہیں دکھاؤں گا اور ان کے حکم پر، ان کے پسند پر اپنی ساری زندگی گزار دوں گا، چاہے مجھے اپنا آپ کیوں نہ بیچنا پڑ جائے۔ اپنی ماں کو بہتر زندگی دینے کے لیے میں نے دن رات لگا کر محنت کی تھی۔ جلدی میری اعلیٰ تعلیم مکمل ہوئی اور میں ایک بہترین ملٹی نیشنل کمپنی میں اچھی پوسٹ پر فائز ہو گیا۔ میری تنخواہ بھی بہت اچھی تھی۔ میں اپنی ماں کے سارے شوق پورے کر سکتا تھا، مگر اتنا وقت محرومی کی زندگی گزارنے کی وجہ سے میری ماں کا لالچ بڑھ چکا تھا، اتنا کہ میری تنخواہ بھی انہیں بہت معمولی لگ رہی تھی۔ تب انہوں نے میرے لیے امیر لڑکی کا انتخاب کرنے کا سوچا، کیونکہ میری ماں نے ہمیشہ سے میرے مستقبل اور اپنی اچھی زندگی کے بڑے خواب دیکھے تھے۔ وہ کہتی تھی کہ ایک امیر اور طاقتور خاندان بڑی قسمت بدل دے گا۔ میں نے ہمیشہ ماں کی باتوں پر یقین کیا، لہٰذا میری ماں نے اپنے ایک دور پرے کے رشتے دار سے ان کی بیٹی کا ہاتھ مانگا۔ اس شخص کی اکلوتی بیٹی تھی، بیوی کا انتقال ہو چکا تھا اور اس کی کروڑوں کی جائیداد کی وارث صرف اس کی بیٹی تھی۔ نہ جانے کیا کچھ کہہ کر میری ماں نے اس شخص کو اس طرح شیشے میں اتار لیا کہ اس نے اپنی بیٹی کا ہاتھ مجھے سونپنے کا اعلان کر دیا۔ میرا رشتہ ہوتے ہی میری ماں کے چہرے پر وہی پرانی خوشی لوٹ آئی تھی جو کبھی بابا کی زندگی میں ہوا کرتی تھی، اور اپنی ماں کے مطمئن اور خوشی بھرے چہرے کو دیکھ کر میں نے بھی اس رشتے کو دل سے قبول کر لیا اور پھر چٹ منگنی پٹ بیاہ کے تحت سارا رخصت ہو کر میرے گھر آ گئی۔ بلکہ یوں کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ میں اور میری ماں رخصت ہو کر سارا کے اس نئے گھر میں آ گئے، جو گھر سارا کے باپ نے اسے شادی کے تحفے پر دیا تھا۔ میری بیوی سارا خوبصورت، پڑھی لکھی اور دولت مند لڑکی تھی، مگر شادی کے چند دنوں میں ہی مجھے اندازہ ہو گیا کہ وہ میرے ساتھ شادی کر کے خوش نہیں تھی۔ اس کا رویہ بہت اکڑ اور سرد مزاج ہوتا تھا۔ وہ میرے ساتھ بہت بدتمیزی سے پیش آتی تھی۔ میرے ساتھ اس کا رویہ بہت حد تک آمیز ہوتا تھا۔ اس کی باتوں اور رویوں سے میرا دل بہت دکھتا، مگر اپنی ماں کی خوشی کی خاطر میں نے اس کے ہر رویے کو برداشت کرنا شروع کر دیا، کیونکہ ماں اس کے عالی شان گھر میں بہت عیش کی زندگی گزار رہی تھی۔ اسے وہ سب مل گیا تھا جس کی وہ چاہت کرتی تھی۔ اور پھر سب سے بڑی اور عجیب بات یہ تھی کہ میری نسبت سارا کا ماں سے رویہ بہت بہتر تھا۔ ان کے ساتھ خوب ہنس کے باتیں کرتی تھی اور ان کو کبھی سخت لہجے میں بات نہیں لکھتی۔ ماں اپنی بہو کے ساتھ خوش تھی اور میرے لیے اتنا ہی کافی تھا، لہٰذا اپنے ساتھ اس کے رویے کو میں نے چپ چاپ سہ لیا۔ مگر 3 سال گزر جانے کے بعد بھی جب سارا ماں نہیں بنی تو مجھے اور ماں کو پریشانی ہونے لگی۔ میں نے سارا کا چیک اپ کرانا چاہا تو معلوم ہوا کہ وہ بانجھ ہے۔ یہ خبر سنتے ہی ماں کی بے چینی بڑھ گئی اور میں بری طرح اداس اور پریشان ہو گیا۔ اسی سوچ نے مجھے ہلکان کر دیا کہ ایک بد مزاج اور باندھ عورت کو
सिर्फ पैसे की खातिर सारी जिंदगी बर्दाश्त करूंगा और औलाद की खुशी से भी महरूम रहूंगा। ये अज़ियत मेरे लिए बहुत बड़ी थी। अगर औलाद हो जाती तो मैं अपने बच्चों के साथ दिल लगाकर जैसे तैसे इस औरत की बदतमीजी और बेरुखी सह लेता। मगर बेऔलादी की जिंदगी मुझे किसी सूरत गवारा नहीं थी। जब से ये खबर सुनी थी, मैं बहुत चुप चुप रहने लगा और अपनी माँ को भी सही से किसी बात का जवाब नहीं दे पाता था। ऐसा नहीं था कि मेरे दिल में इनकी इज्जत कम हुई थी, बल्कि मैं आज से पहले दिन की तरह इनकी इज्जत और इनसे मोहब्बत करता था। मगर औलाद की परेशानी ने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा था और मेरी माँ को लग रहा था कि शायद इस खबर को सुनकर मैं इनसे नाराज हो गया हूँ, इसीलिए सीधे मुंह बात नहीं कर रहा। तब मेरा मूड अच्छा करने की खातिर एक रोज माँ ने मुझे अपने पास बुलाया और एक तजवीज पेश की, जिसे सुनकर मैं हक्का बक्का रह गया था। माँ ने कहा, बेटा तुम्हें इतना परेशान होने की जरूरत नहीं। हाँ ठीक है, औलाद की ख्वाहिश हर मर्द को होती है, लेकिन इसमें सारा की तो कोई गलती नहीं। ये तो अल्लाह की मर्जी है ना कि इसने इस औरत को इतनी खूबियां देकर ये खामी भी दी। इसमें बेचारी सारा का तो कोई कसूर नहीं। तुम सारा की तरफ से अपना दिल बुरा मत करो, और हमें एक वारिस की तो जरूरत है। अगर तुम्हारी बीवी ये फरीजा अदा नहीं कर सकती तो हम दूसरा तरीका इख्तियार कर सकते हैं, जिससे तुम्हारा मसला भी हल हो जाएगा और हमें औलाद की खुशी भी मिल जाएगी। तुम दूसरी शादी कर लो ताकि तुम्हें औलाद की खुशी मिल सके। माँ की बात पर मैं बहुत हैरान हुआ था और कितनी देर तक कुछ बोलने के काबिल नहीं रहा। वो मुझे दूसरी शादी का मशवरा दे रही थी, जबकि मुझे लगा था कि वो ऐसा कभी नहीं सोचेंगी, क्योंकि एक अमीरजादी के होते हुए मैं दूसरी बीवी लाने का सोच भी नहीं सकता था। वो वैसे ही बहुत झगड़ालू और बदमिजाज किस्म की औरत थी। मेरी दूसरी शादी का सुनकर वो फसाद कर देती या तलाक ले लेती तो माँ के सारे ख्वाब धरे के धरे रह जाते। इसीलिए तो उन्होंने सारों को अपनी बहू बनाया था। क्या मतलब है आपका? आप चाहते हैं कि मैं दूसरी शादी कर लूं और सारा को छोड़ दूं? मैंने हिचकिचाते हुए कहा, कौन कह रहा है कि तलाक लो? एक और शादी करो, एक ऐसी लड़की से जो हमें वारिस दे सके। जैसे ही बच्चा पैदा हो, इस बच्चे को सारे के हवाले कर देना और नई बीवी को फारग कर देना। माँ की बात सुनकर मैंने बेयकीनी से अपनी माँ का चेहरा देखा। उनके चेहरे पर दूर दूर तक परेशानी या मलाल का शाबा तक नहीं था। वो बहुत मुतमिन से अंदाज में मुझे मशवरा देकर मेरी तरफ सवालिया नजरों से देख रही थी, जबकि इनकी बात सुनकर मुझे बहुत अजीब लगा था। वो एक सौदे की बात कर रही थी, एक ऐसे सौदे की जिसमें एक लड़की की जिंदगी बर्बाद हो जाती। मैं लाख अपनी माँ का फर्माबरदार सही, मगर इस हक में नहीं था कि किसी गरीब लड़की को सिर्फ बच्चे की खातिर अपनी जिंदगी में शामिल करता और फिर इसकी गोद उजाड़ कर इसे बेघर भी कर देता। ये जुल्म था। मैं अपनी माँ को रोकना चाहता था, मगर दूसरे हीले में मैंने अपनी सोच को झटक दिया। अपनी माँ को ये एहसास दिलाना कि वो गलत सोच रही है। नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं नाफरमान कहलाता और मैंने तो हर हाल में अपनी माँ को खुश करने का बेड़ा उठाया था। वैसे भी मुझे मालूम था, अगर मैं ऐसा कुछ कहता तो मेरी माँ मुझसे नाराज हो जाती और मैं अपनी माँ को किसी सूरत नाराज नहीं कर सकता था। मगर फौरन हामी भरना भी मेरे पास की बात नहीं थी। तभी मैंने सारा का नाम लेकर अपनी माँ को इस फैसले से बाज रखना चाहा। माँ, आपकी बात तो ठीक है, लेकिन ये तो देखे सारा भला क्यों मुझे दूसरी शादी की इजाजत देगी? वो तो ये सुनते ही भड़क उठेगी, और अगर इसने सिर्फ ये ही जानकर मुझसे तलाक का मुतालबा कर लिया तो क्या होगा? मेरी बात सुनकर माँ मुस्कुराई और बोली, तुम इसकी फिक्र मत करो, इसे मैं समझा दूंगी। वैसे भी मेरी हर बात को समझती है। तुम बस दूसरी शादी की तैयारी रखो और मेरी ये शर्त याद रखना, बच्चा पैदा होते ही तुम दूसरी बीवी को तलाक दोगे। हमें दूसरी औरत नहीं चाहिए, हमें सिर्फ औलाद चाहिए, ठीक है ना? और माँ के लिए यही बेहतरीन हाल था। मैंने सोचा, अगर माँ कह रही है तो शायद ठीक ही होगा, लिहाजा मैंने हामी भर ली। माँ ने जैसा कहा बिल्कुल वैसा ही हुआ। उन्होंने किसी तरह सारा को इस बात के लिए राजी कर लिया। सारा को मेरी दूसरी शादी पे कोई इतराज नहीं था, बल्कि शायद इसको तो इस बात पे भी इतराज ना होता अगर मेरी दूसरी बीवी मेरे साथ रहती तो, क्योंकि इसको मेरी जात में कोई दिलचस्पी नहीं थी। न जाने क्यों इस वक्त मुझे सारा की हामी भरने पर बहुत तकलीफ हुई थी। मैं दिल से चाहता था कि वो इस बात पर लड़ाई झगड़ा करे और कहे कि मुझ पर सिर्फ इसका हक है। अमूमन लड़कियां अपने शोहर की मोहब्बत में ऐसे अल्फाज अदा करती हैं, मगर इसे तो मुझसे मोहब्बत ही नहीं थी। अल्लाह जाने क्या सोचकर इसने मुझसे शादी की थी। मैं इसका जितना ख्याल रखता था वो इतनी ही बेरुखी से पेश आती थी। इस वक्त भी इसने इस बात को बहुत मामूली समझा और दूसरी शादी पर कोई इतराज नहीं किया। चंद महीनों के अंदर माँ ने मेरे लिए एक गरीब मगर शरीफ लड़की का इंतखाब कर लिया। नूर एक सीधी सादी लड़की थी जो इंतहाई गरीब घराने से तल्लक रखती थी। ऐसा घर जहाँ अक्सर फाकों की नौबत रहती थी। यही वजह थी कि इसके वालिदैन ने सोचे समझने के लिए टाइम नहीं मांगा और फौरन से मेरा रिश्ता कबूल कर लिया।
اس کے والدین نے شاید اس سے بہتر مستقبل کی امید میں یہ رشتہ قبول کیا تھا، مگر انہیں معلوم نہیں تھا کہ ان کی بیٹی کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ پھر بہت سادگی سے میرا نور کے ساتھ نکاح ہوا اور ہم اسے بیاہ کر گھر لے آئے۔ شادی کی رات میں نے نور سے کوئی بات نہیں کی۔ اس کے چہرے پر الجھن تھی، میری خاموشی اور سرد مزاجی کی وجہ سے وہ کچھ پوچھنا چاہتی تھی، مگر خاموش رہی۔ کچھ دن ایسے ہی گزر گئے اور میرا رویہ نور کے ساتھ بدستور ویسا ہی رہا۔ تو ایک دن جھجک کر وہ مجھ سے کہنے لگی، میں سمجھ گئی ہوں یہ شادی آپ کی مرضی کے خلاف ہوئی ہے۔ یقیناً آپ کی ماں نے آپ کو مجبور کیا ہوگا کہ اولاد کے لیے آپ کو دوسری شادی کر لینی چاہیے، تبھی آپ کا رویہ میرے ساتھ ایسا ہے۔ مگر میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ اپنی خدمت اور خلوص سے آپ کا دل جیت لوں گی۔ میں بری لڑکی نہیں ہوں اور رشتے نبھانا جانتی ہوں۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں پہلے ہی فیصلہ کر چکا تھا کہ یہ رشتہ میرے لیے محض ایک سمجھوتا ہے اور کچھ نہیں۔ میری خاموشی سے اس کا دل دکھا تھا۔ میں نے واضح طور پر اس کے چہرے کا رنگ اڑتے دیکھا تھا، مگر پھر بھی کوئی نوٹس نہیں لیا اور خود کو آفس تک محدود کر لیا، مگر میرے لیے ایسا کرنا ممکن نہیں رہا۔ ماں کی ہدایت کے مطابق جب تک مجھے اولاد کی خوشی نہیں مل جاتی، مجھے نور کے ساتھ وقت گزارنا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ میں چاہتے ہوئے بھی نور کو توجہ دینے لگا۔ میری ہزار بے رحمی کے باوجود بھی وہ میری بہت عزت کرتی، میرے کھانے پینے کا خیال رکھتی، میرے سارے کام خود کرتی۔ میں اسے ڈانٹ بھی دیکھتا تو اف تک نہ کرتی۔ البتہ اس کی بھیگی آنکھیں اکثر مجھے پریشان کرنے لگی۔ میں اسے دل نہیں دکھانا چاہتا تھا، مجھے ماں کی نصیحت اچھے سے یاد تھی، مگر کیا کرتا، میں بھی توجہ اور محبت کا ترسا ہوا انسان تھا۔ میری پہلی بیوی نے تو کبھی مجھے شوہر کا درجہ دیا ہی نہ تھا، نہ کبھی میری عزت کی، اور یہ لڑکی مجھے بہت عزت دے رہی تھی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں اپنے لیے احترام اور محبت دیکھی تھی۔ ہزار کوششوں کے باوجود بھی میں اس کا عادی ہوتا جا رہا تھا۔ میں اگر کبھی بھول کر کبھی نرم لہجے میں اس سے بات کر لیتا تو اس کے چہرے پہ خوشی کے کئی رنگ بکھر جاتے، اور میں ان رنگوں کو دیکھ کر محسوس سا ہو جاتا وہ کتنی معصوم سی تھی۔ میری ذرا سی توجہ پر ہی کھل اٹھتی تھی، اور ایک طرف سارا تھی جسے نہ پہلے کبھی میری پرواہ تھی، اور دوسری بیوی کے آ جانے کے بعد بھی اس کے رویے میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ اس کا رویہ بددستور تھا، بلکہ اب تو اگر میں کبھی اس کے ساتھ بات کرنے کی، اس کے پاس جانے کی کوشش کرتا تو بہت حقارت سے مجھے کہہ کر دھتکار دیتی، اب کیوں میرا پیچھا پکڑا ہوا ہے؟ اب تو تمہارے پاس دوسری عورت ہے، جب تک وہ موجود ہے اسی کے ساتھ دل لگاؤ، میرے سر پر سوار ہونے کی ضرورت نہیں۔ کچھ ٹائم مجھے بھی آزادی سے جی لینے دو۔ مجھے اس کی باتیں بہت تکلیف دیتی۔ نور کے آ جانے کے بعد میرے اندر کی مردانگی اور غیرت جاگنے لگی تھی۔ سارا کا رویہ مجھے غصہ دلانے لگا تھا، مگر ماں سے کیا ہوا وعدہ نبھانے کی وجہ سے میں مجبور تھا۔ دوسری طرف میرا دل نور کی طرف کھینچا چلا جا رہا تھا، بہت پریشان ہو گیا تھا اور اپنے دل کی کیفیت سے خود بھی تنگ آ چکا تھا۔ پھر انہی دنوں مجھے نور نے وہ خوشخبری سنائی جس سے سننے کے لیے ہم نے اسے اپنی زندگی میں شامل کیا تھا۔ وہ ماں بننے والی تھی۔ یہ خبر سن کر جہاں میری خوشی کی کوئی ٹھکانہ نہیں رہا، وہاں میرے دل کی کیفیت عجیب ہو گئی تھی۔ ایک طرف تو اولاد کی خوشی نے مجھے مطمئن کیا، دوسری جانب یہ احساس اندر ہی اندر کھائے جا رہا تھا کہ اب وہ وقت قریب آ گیا تھا جب میں بچہ پیدا ہونے کے بعد نور کو اپنی زندگی سے نکال دیتا۔ مجھے اس معصوم پر ترس آنے لگا تھا۔ اولاد کا سن کر وہ بھی بہت خوش تھی، اس سے یہ خوش فہمی لاحق ہو گئی تھی کہ اب اولاد کی خاطر میں اسے دل سے قبول کر لوں گا اور اس کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزاروں گا۔ مگر اس بیچاری کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ ہماری سوچی سمجھی چال تھی، اور اس کے ساتھ بہت بڑا دھوکا ہونے والا تھا۔ جب سے وہ حاملہ ہوئی، میرے برے رویے کو بھی ہنسی خوشی برداشت کر لیتی اور کبھی بھی منہ نہیں بنایا تھا، بلکہ میرے سرد رویے کے باوجود بھی وہ میرے ساتھ ڈھیروں باتیں کرتی اور زیادہ سے زیادہ میرے آس پاس رہا کرتی تھی۔ اس سب سے میری پریشانی بڑھ گئی تھی۔ میں نے خود کو اپنے جاب اور آفس میں بے تحاشا مصروف کر لیا اور کوشش کرتا کہ رات کے وقت ہی گھر لوٹ کے آؤں جب وہ گہری نیند سو چکی ہو، مگر وہ عجیب لڑکی تھی۔ ماں سارا دن اس سے بے تحاشا کام لیتی تھی، ان کاموں سے اس کا تھکن سے برا حال ہو جاتا تھا، مگر پھر بھی وہ میرے انتظار میں جاگتی تھی، اور جیسے ہی میں گھر آتا وہ ایک دم فرش سے ہو جاتی اور مجھ سے بولتی کہ میں آپ کے لیے کھانا گرم کر کے لاؤں اور آپ کے کپڑے نکال لاؤں۔ میں اس کی اتنی فرما برداری اور خیال پہ چڑھتا جاتا تھا، اسے بہت بار ٹوکا بھی کہ اب تمہاری حالت ایسی نہیں، تم سو جایا کرو، مگر وہ تو سنتی ہی نہیں تھی۔ نور کی ماں کے سخت رویے کو بھی برداشت کیا، میری راہ تلخی کو بھی اور میری سرد مہری کو بھی، مگر اس نے کبھی کوئی شکوہ نہیں کیا۔ 9 مہینے گزر گئے اور آخر وہ دن آ گیا جس کا ماں کو شدت سے انتظار تھا۔ نور نے ایک خوبصورت بیٹے کو جنم دیا۔ جیسے ہی بچہ ماں کی گود میں گیا، ماں نے فوراً اپنی شرط دہرائی، وقت آ گیا ہے بیٹا کہ اب اسے گھر سے نکال دو۔
मैं कमरे में गया। नूर अभी तक बिस्तर पर थी, झिझकी की तकलीफ से नढाल, मगर इसकी आंखों में उम्मीद थी। शायद वो सोच रही थी कि मैं इसे बीवी का दर्जा दूंगा, इसकी हालत को, मेरे दिल को तकलीफ पहुंचाई, मगर मैं अपना दिल सख्त कर लिया। नूर, तुम्हें ये घर छोड़ना होगा, मैंने सादे लहजे में कहा। इसके चेहरे का रंग उड़ गया। अभी? इसने कमजोर आवाज में कहा। हाँ, अभी। नूर ने मुझे हैरत से देखा। इसके चेहरे पर तकलीफ की आसार नुमाया थी। वो अच्छी तरह जान गई थी कि इसे किस मकसद के तहत इस घर का फर्द बनाया गया। अजियत के मारे वो कुछ बोल नहीं पा रही थी। फिर भी बस इस दरवाजे की तरफ देखा, जैसे किसी मुझसे के मुंतजिर हो। मगर जब मैंने अपनी बात दोहराई तो वो मारे गम के फट पड़ी और हिचकियों से रोते हुए मेरे आगे हाथ जोड़ लिए और मेरी मिन्नत करने लगी कि मैं इसे माफ छोड़ूं और इससे बच्चे को दूर ना करूं। मगर मैंने इसकी एक नहीं सुनी। आखिर वो लड़खड़ाते कदमों से उठी, अपने आंसू जब्त किए और खामोशी से घर से निकल गई। माँ ने कहा था कि इसे तलाक देना, मगर न जाने क्यों मेरे मुंह से तलाक का एक लफ्ज नहीं निकला। मैं पत्थर का हो चुका था। दिल कर रहा था नूर को रोक लो, इसे कहीं ना जाने दो। माँ की मिन्नत कर लो कि वो दौलत की ख्वाहिश छोड़ दे। मैं नूर के साथ खुशियों भरी जिंदगी जीना चाहता था, मगर खामोश रहा। पहले ही माँ मेरे लिए बहुत कुर्बानियां दे चुकी थी, अब मजीद नहीं। रात का पहला पहर गुजर चुका था, मगर मुझे नींद नहीं आ रही थी। अचानक बच्चे के रोने की आवाज आई। मैंने पहले तो नजरअंदाज किया, मगर फिर शोर बढ़ने लगा। आखिर में उठा और सारा के कमरे की तरफ बढ़ा। दरवाजा खोला तो जो मंजर मैंने देखा, इसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। सारा बच्चे के सर पर झुकी हुई थी। इसके चेहरे पर एक अजीब सा तासर था। इसके हाथ में एक तकिया था। वो जैसे बच्चे के सांस रोकने की कोशिश कर रही थी। ये क्या कर रही हो? मैं दहाड़ा। मेरी आवाज सुनकर एक झटके से सारा पीछे हट गई, मगर इसके चेहरे पे कोई निदामत नहीं थी। मैंने गुस्से से कहा, तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? क्या करने लगी थी तुम? सारा अजीब हज़ाई लहजे में चीख के बोली, हाँ, दिमाग खराब है मेरा। तुम जबरदस्ती मेरे सर पर मुसलत किए गए। मैं किसी और को चाहती थी, मगर डैड को वो आवारा लगता था। मैं कोशिश में थी कि डैड को मना लेती, मगर तुम्हारी लालची माँ ने मेरी सारी कोशिशों पे पानी फेर दिया और अपने बेटे का रिश्ता ये कहकर पेश किया कि इसकी जगह 1 इंच भी इधर उधर नहीं होगा और मेरा बेटा सारी जिंदगी तुम्हारी बेटी को सर का ताज बना के रखेगा। डैड ने मेरी एक भी नहीं सुनी। जब मैंने शादी से इनकार किया तो डैड मुझे धमकी दी कि वो जायदाद से आग कर देंगे। मैं जायदाद से हाथ नहीं धोना चाहती थी, क्योंकि मैं ऐश भरी जिंदगी की आदी हो चुकी थी। तब मजबूरन मुझे शादी के लिए हाँ करना पड़ी। इतना ही नहीं, डैड ने मुझे मजबूर किया कि कभी भी मैं अपनी सास को शिकायत का मौका न दूं, वरना फूटी कौड़ी भी नहीं मिलेगी। मगर मैंने हिम्मत नहीं हारी और तुम्हें इंतहाई जलील करके मजबूर करने का सोच लिया। मुझे लगा था कि इतनी जिल्लत झेल कर तुम खुद ही मुझे छोड़ दोगे, मगर तुम तो इंतहाई ढीठ और गिरे हुए इंसान हो। इतना कुछ होने के बावजूद मेरा पीछा नहीं छोड़ा। मैं जानबूझकर मां नहीं बनना चाहती थी, क्योंकि मैं तुम्हें छोड़ना चाहती थी। शादी के शुरू के दिनों में ही मैं हमल ज़ाया करने की गोलियां खा रही थी, ताकि मुझे औलाद ना हो, और थक कर तुम माँ बेटा मेरा पीछा छोड़ दो। मगर तुम्हारी माँ ने दूसरी शादी का हाल पेश किया। मुझे गुस्सा तो आया, मगर मुझे सोचकर खामोश रही कि तुम्हारी दूसरी शादी को लेकर तमाशा बनाऊंगी, क्योंकि मुझे यकीन था मेरे रवैये के बाद तुम्हारा दूसरी बीवी के साथ दिल लग जाएगा। मगर तुम्हारी माँ बेटा बहुत लालची और घटिया लोग हो। अब मैं इस पराई औलाद को तो किसी सूरत नहीं पाल सकती, इसलिए इसे मार रही थी। शायद तुम मुझे छोड़ दो। सारा की बात सुनकर जैसे मुझे होश आया, मैंने गुस्से में इसे परे धकेला, बच्चे को अपनी बाहों में उठाया और इसी वक्त फैसला कर लिया, अब किसी की मर्जी से नहीं बल्कि अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारूंगा। मैं दरवाजे की तरफ मुड़ा तो दरवाजे पे माँ को खड़ा पाया। वो भी सब जान गई थी। मेरी आंखों में शिकवा और दर्द देखकर वो कुछ बोलने के काबिल नहीं रही थी। इनको एहसास हो गया था कि वो मेरे साथ बहुत गलत कर चुकी थी। मैंने शिकायती नजरों से माँ को देखा और बच्चे को गोद में संभालते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ा। कहाँ जा रहे हो? माँ ने घबरा कर पूछा। अपनी बीवी को वापस लाने, मैंने सख्त लहजे में जवाब दिया। तो माँ की बोलती बंद हो गई। मैं बाहर निकला तो गली के नुक्कड़ पर मेरी मासूम बीवी नढाल वजूद के साथ लर्जती कांपती बैठी थी। मैं तड़प कर इसकी जानब बढ़ा तो इसने आंसू भरी आंखों से मेरी तरफ देखा, जैसे यकीन ना आ रहा हो कि मैं वाकई आया हूँ। मैं तुम्हें लेने के लिए आया हूँ नूर, हमेशा के लिए, और अब कभी तुम्हें खुद से दूर नहीं करूंगा। कभी अपनी जिंदगी का फैसला किसी दूसरे के हाथ में नहीं दूंगा। बस एक बार मुझे माफ कर दो, मैंने धीरे से कहा और बच्चा इसकी गोद में डाल दिया। बच्चा लेते ही वो हिचकियों से रोने लगी। मैंने नदामत से सर झुका लिया और धीरे से नूर का कंधा थपक कर इसे सहारा देकर उठाया और अपने घर की जानब रवाना हो गया, जो घर मेरा अपना था, मेरे बाप का बनाया था। मुझे यकीन था माँ खुद ही सारा को इसके बाप के हवाले करके घर आ जाएगी। मुझे बस इसका इंतजार करना था, क्योंकि जो भी हो वो मेरी माँ है। नाजरीन, आज को हमारी वीडियो कैसी लगी?
اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔